लूका की अंजील इसका 23वां बाब इसकी 42वीं आयत में यूं मरहूम है, यूं लिखा है, फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद कर। और उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ परदोस में होगा। खुदा का पाक कलाम पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए वैसे बरकत होने जाता है। वैसे निजात का दूसरा कलमा जो है, जो पहले कलमे के बाद आता है, तबैत का वक़्त जब यीशु मसीह सलीब पर था और यीशु मसीह दरमियान में था और उसके दाएं और बाएं दो डाकू भी थे। और इसमें दूसरे कलमे में हम ये भी देखते हैं अपने गुनाह का इकरार, और उसके बाद हम ये भी देखते हैं दूसरे कलमे में कि यीशु मसीह का वादा, निजात का वादा। तो यीशु मसीह ने निजात का वादा किया है कि दूसरे कलमे के अंदर। और जो डाकू है, जो यीशु मसीह के हम देखते हैं कि डाकू जो है उसने यीशु मसीह को ये कहा कि जब तू अपनी बादशाह में आए कि मुझे याद करे, कि मुझे याद करे। और इससे पहले हम देखते हैं कि खुदा के पाक कलाम में फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे उनमें से एक उसे यूं ताने देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं, तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे गिर कर कहा, जवाब दिया कि क्या तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि उसी सजा में गिरफ्तार है और हमारी सजा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं। लेकिन उसने कोई बेजा काम नहीं किया। अब देखें तो यहाँ पर तो यीशु मसीह के दाएं बाएं जो डाकू हैं कि एक ने यीशु मसीह को ताना दिया कि अपने आप को भी बचा और हमें भी बचा, अपने आप को भी बचा और हमें भी बचा। और एक ने उसको यानी कि झिड़का है, उसको ये कहा है कि तू खुदा से भी नहीं डरता। यानी कि दूसरे कलमे के अंदर जो दूसरा डाकू है वो कहता है कि तू खुदा से भी नहीं डरता, तू खुदा का खौफ नहीं रखता है। हम अपने किए का बदला पा रहे हैं कि जो हमने गुनाह किया है, जो हमने गलतियां की हैं, और ये सजा वाजिब है कि जिसमें हम गिरफ्तार हैं। लेकिन इसने कोई ऐसा काम नहीं किया, लेकिन ये फिर भी सजा पा रहे हैं। ये इनके हमारे साथ है, हमारे साथ है। आप देखें, इसने कोई ऐसा काम नहीं किया, कोई गुनाह नहीं किया है, लेकिन एक का इकरार नहीं है बल्कि उसका वो इनकारी करता है। लेकिन एक डाकू जो है कि वो अपनी गलती का, अपनी खता का वो इकरार करता है। उसके इकरार करने की वजह से, इकरार करने से ही यानी कि उसको माफी मिल गई है।
اور اس کو رہائی مل گئی ہے. وہ کہاں پر ہے؟ وہ سلیب پر ہے. وہ سلیب پر ہے. اس نے سلیب پر ہی یعنی کہ اپنی غلطی کا، اپنی خطا کا، اپنے گناہوں کا، اپنے برے کاموں کا اس نے اقرار کر لیا. اور یسوع مسیح نے جب اس کو یہ سنا کہ اس نے یعنی کہ اپنی غلطیوں کا اقرار کیا ہے، اپنی خطاؤں کا اقرار کیا ہے، واجب ہے کہ یہ معاف کیا جائے، یہ معاف کیا جائے. اس نے یہ کہا بھی ہے کہ جب تو اپنی بادشاہ میں آئے، کہ جب تو اپنی بادشاہ میں آئے، دیکھیں نجات کی طرف ہے. نجات کی طرف جو ہے، نجات کی خواہش جو ہے، نجات کی آرزو جو ہے، تمنا جو ہے، وہ کہاں پر پیدا ہوتی؟ زمین پر نہیں، زمین پر صلیب کے اوپر ہی. آخری لمحہ میں، آخری وقت میں اس کے دل میں ایک تمنا پیدا ہو گئی کہ میں ابھی تو یسوع مسیح ہے، ابھی تو یہاں پر ہی ہے، ہمارے ساتھ ہی ہے، ہمارے درمیان میں ہی ہے، کہ میں ابھی جو ہے کہ میں اقرار کر لیتا ہوں، میں مان لیتا ہوں، میں مان لیتا ہوں، میں اقرار کر لیتا ہوں، اپنی خطاؤں کا اقرار کر لیتا ہوں میں. تو یسوع مسیح نے وہاں پر فوراً وعدہ بھی کیا ہے. یسوع مسیح اپنے وعدے میں پکا ہے، یعنی کہ دوسرے نجات کے کلمے کے اندر کہ یسوع مسیح نے یعنی کہ وہاں پر یعنی کہ وعدہ کیا ہے. صرف دو ڈاکوؤں کے درمیان نہیں، بلکہ وہاں پر جو موجودہ لوگ تھے، جو اس وقت لوگ سامنے تھے، ان کے سامنے بھی یسوع مسیح نے یعنی کہ وعدہ کیا ہے. وعدہ کیا کہ تو آج ہی یعنی کہ کال یا پرسوں یا ایک ماہ کے بعد یا ایک سال کے بعد آج ہی کہ تو میرے ساتھ کہاں پر ہوگا؟ فردوس میں ہوگا، بادشاہی میں ہوگا، جنت میں ہوگا. یاد رکھے یسوع نے کہا کہ جہاں دو یا تین میرے نام پر جمع میں وہاں موجود ہوں. یسوع مسیح آسمان پر چلا جائے تو فردوس ہے. یسوع مسیح زمین پر ہے تو فردوس ہے، بادشاہی ہے. یسوع مسیح جو ہے کہ وہ تبار یعنی کہ تبار میں اتر جائے، وہاں پر بھی بادشاہی اور نجات ہے. ہاللویا. یسوع مسیح جہاں پر بھی ہو، یاد رکھے کہ بادشاہی وہاں پر ہی ہے، بادشاہی وہاں پر ہی ہے. لیکن یسوع مسیح نے یہاں پر اس نے وعدہ کیا ہے، اور آج صرف تو صرف یعنی کہ دوسرے کلمے کے اندر یہ وعدہ صرف ڈاکو کے ساتھ نہیں ہے. یہ آج وعدہ جو ہے ان لوگوں کے ساتھ کیا جو اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں. جو اپنے گناہوں کا اقرار کر لیتے ہیں، اپنے گناہوں کو مان لیتے ہیں، ان کے ساتھ بھی یہ وعدہ ہے. اور دوسرے کلمے کے اندر اور نجات کے کلمے کے اندر ہمیں یہ ملتا ہے کہ یسوع مسیح نے یعنی اس کے ساتھ جو ہے کہ وہ وعدہ کیا ہے اور عہد کیا ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. لیکن یسوع مسیح کا جو ہے وہ یہی مقصد تھا، یسوع مسیح کا دنیا میں آنے کا یہی مشن تھا کہ وہ گنہگاروں کو کیا دے؟ نجات دے. جو کھوئے ہوئے ہیں، جو کھو چکے ہیں، یعنی کہ گناہ میں رہ کر جو کھو چکے ہیں، ان کو کیا دے؟ ان کی تلاش کریں، ان کو نجات دے، ان کے گناہوں سے نجات دے. کیونکہ اگر مقدس متی کے انجیل میں دیکھیں نا، پہلے باب کے اندر دیکھیں اور اس کی 21 آیت میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا کیا رکھنا؟ اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کے ان کے گناہوں سے نجات دے گا، وہی ان کے گناہوں سے نجات دے گا. وہی یعنی کہ یسوع مسیح جو ہے وہ ان کے گناہوں سے جو اس کے ہیں، جو اس کے اپنے ہیں، جو گناہ میں ہیں، جو گناہ میں زندگی بسر کی ہے، ان کے گناہوں سے وہ ان کو کیا دے گا؟ نجات دے گا، نجات دے گا. اگر دیکھیں ہم حوالہ لوکا کی انجیل کے اندر 19ویں باب کے اندر دیکھیں تو وہاں پر بھی ہمیں نجات کے بارے میں ملتا ہے. زکریا کیوں وہ یسوع مسیح کے پیچھے پیچھے وہ تھا، یسوع مسیح کے پیچھے پیچھے تھا، یسوع مسیح کی وہ تلاش میں تھا، نجات کی تلاش میں تھا کہ میں یسوع کو دیکھوں وہ کیسا ہے.
है। तो यीशु मसीह को वो देखने के लिए, निजात को देखने के लिए वो गुलर पर चढ़ गया, पेड़ पर वो चढ़ गया कि यीशु कहता है निजात कैसी है। कलाम में ये लिखा हुआ मिलता है कि यीशु मसीह वहां पर आ रुका। यीशु मसीह ने कहा क्या सकई कि नीचे उतरा, आज मुझे तेरे घर जाना जरूर है। कलाम में लिखा कि खुशी के साथ कि वो जमीन पर यानी कि फलक से नीचे आया और यीशु मसीह को अपने साथ अपने घर में ले गया। वहां पर उसने ये कहा, वहां पर उसने अपने गुनाहों का इकरार किया है। इकरार किया तो यीशु ने पता क्या कहा कि आज इसके घर में नहीं जाऊंगा। यानी कि पहले नहीं, जब यीशु उसके घर में आया तो फिर उसके घर में निजात आई। पतरस कहता है, हम चार बाब के अंदर 12वीं आयत में पतरस कहता है निजात जो है उसी के वसीला से, निजात जो है वो ना आसमान में ना जमीन में है। निजात जो है वो यीशु मसीह में है, उसी के वसीला से हमें निजात मिलती है, हमें निजात मिलती है। तो दूसरे कलमे के अंदर जो तबैत का वक्त है, यीशु मसीह डाकू के दरमियान में है और यीशु मसीह जो है कि वो उनको निजात देने का जो है उसके साथ उसने वादा किया है कि तू आज ही मेरे साथ वो दोस्त में हो। ये दूसरा कलमा है, लेकिन आज हमें भी दूसरे कलमे की हमें जरूरत है, दूसरे कलमे की जरूरत है हमें। और डाकू की तरह आज भी हमें इकरार करने की जरूरत है। फिर यीशु मसीह जो है वो हमारे साथ भी यानी वो बोलेगा, कलाम करेगा और हमारे साथ वो ऐसा हालेलुया हालेलुया के तू आज ही मेरे साथ दोस्ती होगा। खुदा आपको बरकत दे, मुझे